अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है रूह अज़ीज़ और इस नावल को लिखा है आयशा मलिक ने। कल मैं एपिसोड नहीं लेकर आ सकी, इसके लिए बहुत बहुत माज़रत, थोड़ी सी बिजी हो गई थी, तो इस वजह से मौका नहीं मिल पाया रिकॉर्डिंग करने का। तो वो जो कल नुकसान हुआ एक किस्म का, कह लो, आप लोगों को एपिसोड नहीं मिली, तो उसका हर्जाना मैं इस तरह भरूंगी कि आज मैं आप लोगों को 1 आवर की एपिसोड दूंगी। ठीक है जी, तो जी शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। वाकई ही आपको खाना बनाना नहीं आता था। नाश्ते की पहली बाइट ही मुंह में डाली थी कि वरीशा को उसका जायका अपने पूरे रग रग में उतरता हुआ महसूस हुआ था। हैरत से सर उठाया उसने अरहम लगारी की जानिब देखा, जो अपनी तारीफ सुनने के लिए अपने दोनों हाथों की कोहनियां टेबल पर टिकाए पूरी तवज्जो से इसके चेहरे के एक्सप्रेशन देखते, होठों पर हाथ की मुट्ठी बनाए मुस्कुराहट जब्त किए बैठा उसे देख रहा था। जब वरीशा बोली थी और अरहम के होठों पर मुस्कुराहट रेंगी थी, यकीन जानो तुम पहली ही हो जो मेरे हाथ का बना हुआ खाना खा रही है। वैसे मैं अपने लिए भी नहीं बनाता। वरिशा की आंखें उसकी की बात पर फैली थी। इतने मज़े का खाना, और वो भी उसने शायद पहली दफ़ा बनाया था। वरिशा का हैरान होना बनता था। बहुत बहुत मज़े का बना है, और ये ऑमलेट तो बहुत ही ज़्यादा, लेकिन अब ये मुझे रोज़ खाना है। उसने खुलकर तारीफ़ की थी और साथ मासूम बनते उसे काम भी दिया था। जो हुक्म बेगम, लेकिन कंपनी देने के लिए आपको मेरे साथ किचन में आना होगा आज की तरह। उसने भी अपनी शर्त रखी थी और वरीशा ने फौरन से हाँ में सर हिलाया। इतना मज़े का नाश्ता मिलना था, वो भी फ्री में। वो कैसे ना उसकी शर्त मानती। ओके डन। नाश्ते की बाइट मुंह में डालती वो बोली थी कि अरहम भी मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाता अपने नाश्ते की जानिब मतवज्जह हुआ था। आगे मैंने तुम्हारी बात मानी थी, अब मैं अपनी गुड़िया की बात मानूंगा। अगर वो चाहती है कि रुखसती नहीं होगी तो नहीं होगी। उन तक भी दुलाज फातिमा की बात पहुंच गई थी, जिस पर वो इस बार राफे को देखते हुए संजीदगी से बोला था कि राफे अपने हाथ की मुट्ठियां भींच कर रह गया था। दुलाज फातिमा पर उसे इंतहा का गुस्सा आया था। लाला, आप बेफिक्र रहें, मोहतरमा हाँ ही करेंगी। दांतों को पीसते हुए वो बज़ाहिर संजीदगी से बोला था कि शामिर शाह ने उसे गुस्से से घूरा था। खबरदार, जो तुमने मेरी गुड़िया के साथ कोई ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तो। शामिर शाह ने उसे पहले ही वार्न किया था। लाला, मेरी मजाल कि मैं आप की गुड़िया के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करूंगा। मैं तो बस अपनी नई नवेली मनकूहा को प्यार से समझाने की कोशिश करूंगा। वो इस कदर मासूमियत से बोला था कि शामिर शाह उसे के अंदाज पर आशश कर उठा था। अच्छा लाला, एक मुलाकात तो बनती है यार, निकाह की मुबारकबाद देने के लिए। आंखें टपटपाते हुए वो मजीद शामिर शाह को देखते हुए बोला था कि शामिर शाह ने आईब्रो रेज करते उसकी जानिब देखा। देख लो, अगर तुम्हारी साली तुम्हें अपनी बहन से मिलने की इजाज़त दे दे तो। क्योंकि तुम क्योंकि जितना तुमने उसकी बहन को तंग किया था ना, मेरा नहीं ख्याल वो तुम्हें अपनी बहन के करीब ही भटकने देगी। होंठों पर इस्तहज़ाइया मुस्कुराहट सजाए शामिर शाह ने उसे आगे के मराहिल से आगाह किया था। उसकी आप फिक्र ना करें, मैं देख लूंगा। बालों में हाथ फेरे वो गहरी सांस भरते हुए बोला था। शमीर शाह ने कंधे उचकाए थे और अपने रूम की जाने बढ़ गया था, जबकि पीछे राफे ने अपने कदम दुलाज के रूम की जाने बढ़ाए थे। क्राइम पार्टनर यार, दरवाज़ा तो खोलो ना। धनक और फरहाल इस वक्त दुलाज के रूम के बाहर ही खड़ी थी, जबकि धनक मुसलसल उसका दरवाज़ा बचाते उसे पुकार रही थी। जिस पर दुलाज, जो कब से रोए जा रही थी, भीगी आवाज़ के साथ बोली थी, मुझे नहीं खोलना और ना ही किसी से बात करनी है। आप सब लोग जाएं। हिचकी बढ़ती, सूं सूं करती वो बोलती। वहां दाखिल होते रफ़े बलाशा का दिल दहला गई थी कि उसकी भीगी और हिचकी की आवाज़ सुनता वो अपने लब भींच कर रह गया था। दिल एकदम से धड़का था, जबकि किसी की मौजूदगी को महसूस करते उन्होंने भी पलटते देखा, तो जब सामने ही राफे शाह खड़ा हुआ दिखाई दिया था कि फरहाल अपने नए नए बने जीजू को देखकर माथे पर बल डाल गई थी, जबकि राफे इन सबको वहां खड़े देखकर गड़बड़ा कर रह गया था। निकाह की बहुत बहुत मुबारक हो आपको राफे लाला। दोनों हाथ सीने पर बांधे वो बज़ाहिर होंठों पर मुस्कुराहट सजाए लेकिन दांत पीसते हुए बोली थी कि फरहाल को इतना गुस्से में देखता राफे को यहाँ अपनी दाल गलती हुई महसूस ना हुई थी। बहुत शुक्रिया फरहाल भाभी। लबों पर जबरदस्ती मुस्कुराहट से जाए वो बोला था, जबकि वो वैसे ही सीने पर बाजू बांधते उसे घूरने में मसरूफ थी। कैसे आना हुआ आपका यहाँ। दांत पीसी वो से ही देखते हुए बोली थी कि राफे ने फौरन से मदद तलब नजरों से अपनी बहन की जानिब देखा था, जो फरहाल से ज्यादा उसे गुस्से से घूर रही थी कि राफे अपनी बहन के तेवर देखकर ही रह गया था। फरहाल भाभी को मुझे अपनी नई नई बनी मनकूहा को निकाह की मुबारकबाद देनी थी। मस्कीन सी शक्ल बनाए वो बोला था। लाला, पता भी है वो कितना रो रही है आपकी वजह से, कितना तंग किया है आपने उसे, और आपकी वजह से वो अब हमसे भी बात नहीं कर रही। धनक उसके करीब आती हुई अफसोस और गुस्से की मिली जुली कैफियत के लिए बोली थी।
کہ رافع کی گہری سانس بھری تھی۔ یار منانے ہی جا رہا ہوں، اگر آپ لوگ میرا راستہ چھوڑیں گی، اس نے ان دونوں آفتوں کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ رافع لالا، یہ پہلی اور آخری دفعہ تھا جو آپ نے میری بہن کو رلایا ہے۔ اگر آئندہ وہ آپ کی وجہ سے روئی تو یقین مانے میں بہت آپ کا لحاظ نہیں کروں گی۔ وہ شاید پہلی ہی لڑکی تھی جو اپنی بہن کے لیے اپنے نئے نئے جیجو کو دھمکی دے گئی تھی کہ رافع بلاشا کا منہ پوری طرح کھل کر رہ گیا تھا، آنکھیں حیرت سے پھٹی تھی۔ وہیں پر دھنک نے اپنے لالا کی شکل دیکھتے اپنے مسکراہٹ کو ضبط کیا تھا۔ جی بہتر فرحال بھابھی، آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اور اب کیا میں اپنی محترمہ سے مل سکتا ہوں کیا؟ سر جھکائے وہ عزت و احترام کے ساتھ بولا تھا کہ فرحال نے اسے گھورتے سر جھٹکا تھا۔ جو حرکت کی ہے ملانا تو نہیں تھا، لیکن میری بہن بہت رو رہی ہے، جسے اب آپ ہی چپ کروا سکتے ہیں، اس لیے جانے دے رہی ہوں۔ راستہ دیتے منہ بناتے وہ بولی تھی۔ رافع نے مسکراتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ بہت شکریہ فرحال بھابھی۔ اس کے کہنے پر وہ دونوں اسے جانے کی اجازت دیتی وہاں سے رفو چکر ہوئی تھی کہ ان کے جاتے ہی رافع جو مسکرا رہا تھا فوراً سے مسکراہٹ سمٹی تھی۔ گہری سانس خارج کرتے وہ اپنی جیب سے روم کی نکالتا جو وہ پہلے سے ہی نیچے سے لے کر آیا تھا، اسے کھولتے روم میں داخل ہوا تھا۔ گہری سانس بھرتے وہ روم میں داخل ہوا تو آگے کا منظر دیکھتے اس کا دل دہل کے رہ گیا تھا۔ آنکھوں میں پل میں سرخی در آئی تھی۔ سامنے ہی وہ بیڈ پر اوندے منہ گری ہوئی تھی، جبکہ ریڈ دوپٹہ اس کا زمین کو سلامی دے رہا تھا۔ ہاتھ میں موجود پہنے ہوئے گجر ڈریسنگ مرر پر پڑے اپنی قسمت پر رو رہے تھے، جبکہ ان گجروں سے نکلی ہوئی پتیاں زمین پر بکھری پڑی تھی، اور وہ وائٹ کرتی کے ساتھ لائٹ پنک غرارے میں اسی ٹیڈی بیئر میں منہ چھپائے لیٹی ہوئی تھی۔ وقفے سے اس کا ہلتا وجود اس بات کی نشاندہی تھی کہ وہ اب بھی رونے کا شغل فرما رہی تھی۔ اور رافع شاہ جو اسے جہاں منانے آیا تھا، لیکن اس کی باہوں میں موجود وہ اس ٹیڈی بیئر کو دیکھتے اس کا چہرہ غصے سے آگ بگولا ہوا تھا کہ ضبط سے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچی تھی۔ ماتھے پر بل ڈالے وہ تیز تیز قدم اٹھاتا اس کی جانب بڑھا تھا، اور اس کے قریب پہنچتے ہوئے ایک جھٹکے سے اس کی باہوں میں موجود اس ٹیڈی بیئر کو نکال کر زمین میں پھینک چکا تھا۔ یہ سب اس نے اتنی اچانک کیا تھا کہ دلاش فاطمہ کو سمجھنے کا موقع بھی نہیں ملا تھا۔ اپنے ساتھ ہوئی اس اچانک افتادگی پر وہ جو رو رہی تھی، ہڑبڑاتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ بیٹھی تھی، لیکن اپنے سامنے کھڑے رافع شاہ کو دیکھتے اس کا وجود تھما تھا کہ رونے کے باعث سرخ ہوتی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ چہرے پر حیرت در آئی تھی کہ اسے اپنی ہوش تک نہ رہی تھی۔ میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا کہ تم اس ٹیڈی بیئر کو حق کر کے نہیں سوگی، تو پھر تمہاری ہمت کیسے ہوئی اسے حق کرنے کی، وہ بھی تب جب تمہارا ایک قدر شوہر موجود ہو؟ دبے دبے لہجے میں وہ غصے سے گراتے ہوئے بولا تھا کہ دلاش فاطمہ اپنی سانس تک روک گئی تھی۔ اسے تو ابھی تک اس کے یہاں ہونے کا یقین ہی نہیں تھا، گجا کہ اس کا غصہ کہ ہیزل گرین آنکھیں پہلے سے زیادہ پھٹی تھی، جبکہ مقابل کو تو دلاج کا تب بھی ٹیڈی بیئر کو حق کرنا گوارا نہیں تھا جب وہ اس پر کوئی حق نہیں رکھتا تھا، اور اب تو اس کے پور پر حق رکھتا ہے، تو پھر وہ کیسے اس کے ہوتے کسی بے جان چیز کو حق کر سکتی ہے؟ وہ غصے سے اس کے دوپٹے سے ندار وجود کو دیکھتے سوچ کر رہ گیا تھا، لیکن اس کا غصہ پل میں اڑن چھو ہوا تھا جب اس نے مقابل کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہوئے دیکھے تھے کہ دلاج فاطمہ جو حیرت سے پھٹی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بے یقینی سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی، مقابل کا خود کے دل پر کیا ظلم یاد آیا تو آنکھوں سے آنسو نکلتے گالوں پر بہے تھے کہ ہونٹوں کو وہ سختی سے کاٹتی اسے شکوہ کے نظروں سے دیکھنے لگی تھی۔ آپ میرے روم میں کیا کر رہے ہیں؟ نکلے میرے روم سے ابھی اور اسی وقت، ورنہ میں ابھی چلا دوں گی۔ چہرے پر فوراً سے اس غصے کے تاثرات ابھرے تھے، ماتھے پر ان گنت شکنیں ڈالے وہ غصے سے اسے دیکھتے ہوئے خود بھی اس کی طرح ہلکی آواز میں تقریباً چلاتے ہوئے بیڈ سے اٹھی تھی، اس کے مقابل کھڑی ہوئی تھی کہ رافع شاہ نے اس کے انداز اور الفاظ پر آئی برو جھکاتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ محترمہ، تمہارے روم میں کیا تمہاری زندگی میں بھی آنے کا پرمٹ لے چکا ہوں میں، لہٰذا آپ مجھے اپنے روم سے تو نکالنے سے رہی، اور دوسری بات میں یہاں کیا کر رہا ہوں تو میں یہاں اپنی نئی نویلی منکوہہ کو منانے آیا ہوں جو اپنے شوہر سے ناراض ہے۔ تیسری اور آخری بات جو ہے آپ کے چلانے کی، تو میرا بچہ ایسی باتیں نہیں کرتے، دوسرے لوگ غلط مطلب نکالتے ہیں۔ وہ اس قدر پرسکون اور معنی خیز سے انداز سے بولا تھا کہ دلاج فاطمہ حیرت سے منہ کھولے اس کی جانب دیکھنے لگی تھی۔ رونا تو وہ کب کب بھول چکی تھی، جبکہ اس کی آخری معنی خیز بات اس کے سر کے اوپر سے گزر گئی تھی۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ حیرت سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ رافع شاہ نے اس کی بات سنتے گہری استحقاق بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ اس کی تھی، صرف اس کی محبت، اس کی زندگی جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے نام لکھ دی گئی تھی۔ رافع بلا شاہ کا روم پر پرسکون تھا، مطلب سمجھانے کے لیے عمر باقی پڑی ہے۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح اپنے شوہر کے سامنے کھڑی اس کا ایمان ڈگمگا رہی ہیں، اور شوہر بھی وہ جو دل و جان سے پہلے ہی آپ پر مرتا ہے۔
اللہ وہ وہی رافع بلاشاہ تھا جسے دلاج نے اپنی فیوریٹ اور شریف لسٹ میں سب سے اوپر رکھا تھا، لیکن یہاں تو نکاح کے فوراً بعد اس کے تیور ہی بدل گئے تھے کہ دلاج فاطمہ چکرا کر رہ گئی تھی۔ اس کے کہنے پر ایک نگاہ اپنے آپ پر ڈالی تو چہرے پر پل میں سرخی کھلی تھی۔ وہ اتنی دیر بنا دوپٹے کے اس کے سامنے کھڑی رہی، یہ سوچ ہی کر ہی جان لبوں پر آئی تھی۔ فوراً سے ہڑبڑاتے ہوئے اس نے اپنے دوپٹے کے لیے نگاہیں ادھر ادھر دوڑائی تو اسے اپنا دوپٹہ نیچے زمین پر گرا دکھائی دیا تھا کہ ابھی وہ اپنا زمین پر گرا ہوا دوپٹہ اٹھاتی، جب رافع اس کا ارادہ بھانپتے خود ہی اس کا ریڈ دوپٹہ زمین سے اٹھاتا اس کے قریب ہوتا، اسے اچھی طرح اس کے سر پر سیٹ کر گیا تھا جس طرح نکاح کے وقت تھا۔ دوپٹہ سیٹ کرتے وہ تھوڑا سا اس سے دور ہٹا تھا اور سر سے لے کر پاؤں تک اس نے اپنی بیوی کو اپنی دلہن بنے دیکھتے دل ہی دل میں ماشاءاللہ کہتے آگے بڑھتے، اس کے ماتھے پر لب رکھتے اپنی محبت، پیار اور جنوں کی پہلی مہر اس کے ماتھے پر ثبت کر دی تھی، جسے محسوس کرتے دلاج فاطمہ کی آنکھیں لبالب آنسوں سے بھری تھی کہ ایک دفعہ پھر سے سب کچھ یاد آتے اس کی آنکھوں میں مقابل کے لیے کتنے شکوے در آئے تھے، جسے محسوس کرتے رافع نے اس کے دونوں آنسوں سے بھری ہوئی آنکھوں کو بھی چوم گیا تھا۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی جو آپ نے میرے ساتھ کیا ہے، اور دیکھنا اب میں رخصتی بھی نہیں کروں گی۔ اس کی محبت پر، اس کے لمس پر وہ چہرے پر ڈھیروں رنگ سجائے جبکہ آنکھوں میں ڈھیروں شکوے لیے ہاتھ کے چھوٹے چھوٹے مکے بناتے اس کے سینے پر مارتی، پھر سے روتے ہوئے بولی تھی، آئی ایم سوری محترمہ، میری جان، میرا بچہ، میں غصے میں اپنی محترمہ کو ہرٹ کر گیا، سو سوری میرا بچہ۔ اس کی آنکھوں سے نکلتے آنسو شکوے دیکھتے وہ تڑپ ہی تو گیا تھا کہ فوراً سے اسے گلے لگاتے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے تھپکتے ہوئے بولا تھا کہ دلاج فاطمہ اس کے پیار کرنے پر مزید رو دی تھی، کتنا تڑپی تھی وہ، کس قدر اذیت میں گزارے تھے اس نے وہ دن، لیکن مقابل کے اتنے سے پیار پر ہی وہ سب بھولتی ہوئی محسوس کر رہی تھی، لیکن دل اپنی ناقدری اسے اتنی جلدی بھولنے نہیں دے رہا تھا کہ سر اٹھائے وہ اسے دیکھ کر بولی تھی، آپ نے ہرٹ کیا مجھے، آپ نے کہا تھا آپ مجھے زبردستی کڈنیپ کر کے شادی کر لیں گے، لیکن آپ آئے ہی نہیں، اور اب دیکھنا میں بھی نہیں کروں گی رخصتی، آپ کو بھی تڑپاؤں گی۔ اس کے سینے سے سر اٹھائے وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اسے اپنے منصوبے سے آگاہ کرتے ہوئے بولی تھی کہ رافع بلاشاہ نے اس کی بات سنتے اپنے لب دانتوں تلے دبائے اور اس کی جانب دیکھا تھا۔ مجھے آپ کی باتوں سے یہ کیوں لگ رہا ہے کہ آپ کڈنیپ ہو کر شادی کروانا چاہتی تھی؟ اس کی جانب دیکھتے اس نے مقابل کی جیسے چوری پکڑی تھی کہ وہ ایک دم سے گڑبڑائی تھی اور فوراً سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ رافع نے اسی گہری نظروں سے دیکھا، سچ سچ بتاؤ محترمہ، کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ اسے اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوئے وہ بولا تھا کہ دلاج نے اپنا سر جھکایا تھا اور دل تیزی سے دھڑکنے لگا تھا۔ وہ آپ کو پتہ ہے نا، ناولز میں نا ہیرو لڑکی کو کڈنیپ کر کے اس سے شادی کر لیتے ہیں، اور اپنی آنکھوں کو سختی سے بند کیے وہ ایک ہی سانس میں بولتی رافع بلاشاہ کو آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گئی تھی کہ اس نے حیرت سے دلاج کی جانب دیکھا تھا۔ تو آپ نے کہا تھا کہ مجھے کڈنیپ کر کے شادی کریں گے، لیکن کی نہیں؟ ہیزل گرین آنکھیں اٹھایا، اس نے شکوہ کے نام نظروں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے منہ بنایا تھا۔ رافع بلاشاہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی، کچھ دیر تک تو وہ بول ہی نہیں پایا تھا۔ اللہ معاف کرے، کیا کیا سوچتی ہو تم محترمہ، میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھی یہ بات۔ ایک دم سے کمرے کی فضا میں اس کا زوردار کہکا گونجا تھا، اپنی معصوم سی محترمہ پر اسے ٹوٹ کر پیار آیا تھا، جو ناول پڑھ پڑھ کر پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہتی تھی۔ آپ مجھ پر ہنس رہے ہیں؟ اسے صدمہ لگا تھا کہ ماتھے پر بل ڈالے وہ غصے سے بولی تھی۔ رافع نے فوراً سے نفی میں سر ہلایا تھا، نہیں، ہماری یہ مجال جو میں آپ پر ہنسوں؟ خیر اب باتیں ہیں ہماری رخصتی کے متعلق، تو خبردار جو آپ نے لالا کو ہماری رخصتی ڈیلے کرنے کا کہا تو محترمہ میں کچھ بھی برداشت کر لوں گا، لیکن اگر آپ نے رخصتی ڈیلے کرنے کی بات کی تو وہ میں برداشت نہیں کروں گا۔ اس بار وہ سنجیدگی سے بولا تھا کہ دلاج فاطمہ نے غصے سے گھورا تھا، آپ نے مجھے ہرٹ کیا ہے جو میں بھولوں گی نہیں، تو یہ اسی بات کا بدلہ ہے بس۔ وہ آج اس سے ڈر نہیں رہی تھی بلکہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی وہ معصومیت سے بولی تھی کہ رافع نے آئی برو اچکایا تھا، میرا بچہ مجھ سے پنگا لے کر کیوں اپنی چھوٹی سی جان کو مشکل میں ڈال رہی ہو؟ جانتی ہو نا میں اب تمہارا شوہر ہوں، کچھ بھی کر سکتا ہوں، تو چپ چاپ میری بات مانو، باقی آگے سے میں ساری آپ کی باتیں مانا کروں گا، بس یہ آپ کو میری ماننی پڑے گی۔ وہ ایک دم سے اسے اپنے قریب کر گیا تھا کہ دلاج گھبرا گئی تھی، فوراً سے اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں کتنے ہی رنگ چمک رہے تھے۔ بس یہی آپ کی بات ماننی پڑے گی؟ اس نے گھبراتے ہوئے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تھا جس پر رافع نے فوراً سے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر وعدہ کریں آگے سے آپ میری ساری باتیں مانیں گے تو میں آپ کی مان لوں گی۔ اس نے وعدہ لینا چاہا تھا کہ رافع نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر فوراً سے رکھ دیا تھا۔ دلاج کی آنکھیں چمکی تھی، پتہ نہیں اب اس کے معصوم دماغ میں کیا چل رہا تھا کہ اس کی چمکتی آنکھوں کو دیکھتے وہ اپنے کل کے لیے اپنی
अपनी दुआ मांग कर रह गया था। चलें ठीक है, मैं नहीं कहती लाला को, और ये डील डन समझे, उसने कहा तो रफ़े मुस्कुराया। आज हमारी माइयों है और मैं चाहता हूँ मैं आपको सबसे पहले देखूँ। उसकी कमर पर हाथ रखते उसने दुलाज को करीब करते कहा। दुलाज के चेहरे पर रंग बिखरे थे, दिल तेजी से धड़का था। मैं आपको पिक सेंड करूँगी। अपने आप को उससे छुड़वाने की कोशिश करते उसने मासूमियत से कहा कि राफ़े को उसकी मासूमियत पर टूट कर प्यार आया था, लेकिन मुझे तो अपनी मोहतरमा को अपनी आंखों से देखना है और उपटन भी लगाना है। उसने नई फरमाइश रखी थी और दुलार सोच में पड़ गई थी। फिर वो कैसे होगा? चेहरे पर उलझन लिए वो उसके हिसार में कसमसाते हुए बोली थी। वो मैं कर लूँगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखना आपको सबसे पहले मैं ही देखूँगा। उसके माथे पर लब रखते वो बोला था कि दुलाज फातिमा शर्माई थी। चलें आप जल्दी से रेडी हो जाएं मेरी माइयों की दुल्हन बनने के लिए। उसने उसे अपने हिसार से आज़ाद किया था और एक गहरी नज़र उस पर डाले वो वहाँ से निकलता चला गया था कि पीछे फातिमा शर्मा कर रह गई थी। हमारी डायरी किधर है? सफ़ेद पड़ते चेहरे के साथ वो अपने कपड़े इधर उधर करते हुए बोली थी और माथे पर ठंडे पसीने आने लगे थे। वो इस वक्त अपने रूम में मौजूद अपनी डायरी को लेने आई थी, लेकिन जब वार्डरोब खोली तो उसने अपनी डायरी को वहाँ कहीं भी मौजूद नहीं पाया था कि धनक के पाँव के नीचे से ज़मीन खिसकी थी। चेहरा अपनी डायरी को वहाँ ना देख कर लट्ठे की माने सफ़ेद पड़ा था कि तेज़ी से वो अपने हाथ इधर उधर चलाती कपड़े नीचे फेंकती हुई अपनी डायरी को तलाश करते हुए बुड़बुड़ाई थी। हमने तो इधर ही रखी थी, फिर कहाँ गई? हवाइयाँ उड़े चेहरे के साथ वो सारे कुछ वहीं नीचे गिराती अपनी टेबल और चेयर की जानिब आई थी, जहाँ वो अक्सर बैठकर लिखती थी। और वहाँ भी उसने हर चीज़ उलट दी थी, लेकिन उसे अपनी डायरी कहीं भी नज़र नहीं आई थी कि कपकपाते वजूद के साथ वो वहीं चेयर को पकड़ते बैठी थी। या मेरे अल्लाह, अब ये कौन सी नई आजमाइश है? अगर अगर वो डायरी किसी के हाथ लग गई तो? अगर मेहराब ने नहीं नहीं या अल्लाह जी, ऐसा नहीं हो सकता। हमारी इज्जत हमारा मान रख लीजिएगा, हम कभी मेहराब से निगाहें नहीं मिला पाएंगे। आंखों से आंसू निकलने को बेताब हुए थे और तेज तेज सांस लेती उसने खुद को पुरसुकून किया था। जब रूम का दरवाज़ा नोक हुआ, जनक ने जल्दी से अपनी आंखें रगड़ी थी। यार आप इधर हैं, मैं आपको कब से ढूंढ रहा हूँ। उसे रूम में देखते मेहराब बेचैनी से बोलते उसकी जाने बढ़ा था कि मेहराब को देखती धनक को इस खुली फजा में ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई थी। उसे खोने के बारे में अब वो सोच भी नहीं सकती थी। क्या हुआ धनक, आप ठीक हैं? चेहरा इतना सफ़ेद क्यों पड़ रहा है? उसके सफ़ेद पड़ते चेहरे की जानिब देखते वो परेशान होते उस की ठंडी पेशानी पर हाथ रखते फिक्रमंदी से बोला था। आपका तो जिस्म भी ठंडा पड़ रहा है, आपकी तबीयत ठीक है ना? और यहाँ क्या कर रही हैं आप? पहले से ज़्यादा फिक्रमंदी होते वो उसे बेड पर बिठाते बोला था कि धना के कितने ही आंसू अपने अंदर उतारे थे और मेहराब के चेहरे की जानिब यकटक देखा था। मेहराब, तुम हमसे कभी बदगुमान नहीं होइएगा, हम जी नहीं पाएंगे अब तुम्हारे बिना। उसके चेहरे की जानिब देखते वो सोच कर रह गई थी। जब मेहराब ने उसे कंधे से पकड़ते हिलाया था। धना, कब आप मुझे परेशान कर रही हैं, क्या हुआ है? मेहराब इस बार संजीदगी से बोला था। धनक मुश्किल ही मुस्कुराती हुई हल्का सा नफ़ी में सर हिला की थी। वो हम यहाँ अपना ड्रेस लेने आए थे और कुछ नहीं हुआ हमें, हम ठीक हैं। बोलते हुए वो उससे निगाहें चुरा गई थी। मेहराब ने उसकी बात सुनते से घूरा था और बाजू से पकड़ते अपने सीने से लगाते उसके गिर्द मजबूती से हिसार बांधा था। यार डरा दिया आपने मुझे। धनक लपकारती अपने आंसू पी कर रह गई थी। दिल में शदीद तकलीफ उठ रही थी। और ड्रेस आपका हमारे रूम में है, चले आए। उसका सफ़ेद हाथ पकड़ा उसका सफ़ेद ठंडा हाथ पकड़े मेहराब उसे उठाते हुए बोला था और अपने कदम रूम से बाहर की जाने बढ़ाए थे, जबकि धनक उसके साथ खींचती चली जा रही थी। शावर लेकर वो वॉशरूम से बाहर निकली तो सामने का मंजर देखकर उसकी आंखें फटी थी कि हैरानगी से आंखें फैलाए उसने इन दोनों बाप बेटे की जानिब देखा था, जहाँ पर सामने ही शामीशा ब्लैक कलर की शलवार कमीज पहने अनाया को ड्रेसिंग मिरर की चेयर पर बिठाए खुद उसके पास घुटनों के बल बैठे उसके छोटे छोटे पाँव में येलो और ऑरेंज कलर का खुसा पहना रहा था, जबकि अनाया खुद येलो कलर का लहंगा पहने उसके ऊपर ऑरेंज कलर की कुर्ती पहने खिलखिलाते हुए अपने दोनों छोटे छोटे हाथों से क्लैपिंग करने में मसरूफ थी। लो प्रिंसेस, हो गया डन। अब इधर बैठो, बाबा अपनी वस्कट पहन ले। उसे अपनी बाहों से वहां से उठाते ड्रेसिंग मिरर के ऊपर बैठाते वो बोला था, जब अचानक से उसकी नज़र वॉशरूम के दरवाजे पर येलो कलर के लहंगे के साथ ऑरेंज कलर की कुर्ती पहने खड़ी महरोश पर गई थी। शामिर शाह दिलो जान से मुस्कुराया था। रोशी जान, ये आकर आप मुझे पहना दें। ऑरेंज कलर की वॉस्कट, उसके ऊपर गोल्डन कलर के छोटे छोटे फूल बने थे। महरोश की जानिब बढ़ाते हुए वो बोला था। महरोश पर छाया सकता टूटा था, वो एकदम से चौंकी थी और कदम उसकी जानिब बढ़ाए। अनाया ड्रेसिंग मिरर पर बैठी खामोशी से अपने मामा बाबा की जानिब देख रही थी, जहाँ पर महरोश उसके हाथ से वॉस्कट पहन पकड़े उसे पहनाने लगी थी।
وہ تینوں اس وقت میچنگ ڈریس پہنے ایک مکمل فیملی لگ رہے تھے۔ جب شامر شاہ نے مرر میں اپنی مکمل فیملی کو دیکھتے ماشاءاللہ بولتے دل ہی دل میں نظر بھی اتاری تھی۔ یار یہ بھی بند کر دیں۔ اس نے واسکٹ کے بٹنوں کی جانب اشارہ کیا تھا۔ آخر پرنسس نے اتنا برداشت کر لیا، وہی بہت ہے، مزید کیا تو رونے کی تیاری پکی ہے۔ انائے کے چھوٹے چھوٹے سرخ ہونٹوں کی جانب اشارہ کرتے جیسے وہ رونے کی تیاریوں میں تھی، بولتی وہ شامر شاہ سے پیچھے ہٹ گئی تھی کہ اپنی پرنسس کو دیکھتا شامر شاہ کا کہکہ بے ساختہ تھا۔ وہیں پر مہروش بھی مسکراہٹ ضبط کرتی انائے کا مصنوعی غصے سے گھورتی ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ پرنسس میری جان، ماما سے اتنا جالس نہیں ہوتے، آپ کے بابا پر اس کا بھی حق ہے، اس نے مسکرا کر کہتے ہوئے خود ہی اپنی واسکٹ کے بٹن بند کرنا شروع کیے تھے۔ بابا؟ عنایت جو مہروش کے وہاں سے ہٹتے ہی اب نارمل ہوتی شامر شاہ کی جانب دیکھنے لگی تھی، کھلکھلاتے ہوئے بے ساختہ بولی تھی، جی بابا کی جان، بابا کی پرنسس۔ وہ مکمل اس کی جانب متوجہ ہوا تھا کہ عنایت نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کو وا کیا تھا۔ شامر شاہ مسکرایا تھا اور جھکتے اسے اپنی باہوں میں تھام کر ماتھے پر لب رکھ کیا تھا۔ ڈارک پنک کلر کی بلاؤز کے ساتھ یلو کلر کا سمپل سا لہنگا پہنے، ساتھ پھولوں کی جولری پہنے، وہ اسٹریٹ بالوں پر ڈارک پنک کلر کا ہی دوپٹہ سیٹ کیے، ہونٹوں پر لائٹ پنک لپ گلوز لگائے مرر کے سامنے بیٹھی وہ اپنے ہاتھوں میں گلاب کے گجرے پہن رہی تھی جب اچانک سے بالکنی میں لگی کھڑکی پر اسے ہلکی سی دستک سنائی دی تھی۔ دلاج اپنی جگہ پر چونکی تھی، دل خوف سے دھڑکا تھا کہ وہ جلدی سے اپنا لہنگا سنبھالتی اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی۔ کون؟ کپکپاتے ہونٹوں سے وہ بالکنی کی کھڑکی کی جانب قدم بڑھاتی ہوئی خوف سے بولی تھی۔ جب ایک دفعہ سے پھر سے دستک ہوئی اور دلاج اپنی جگہ سے اچھلی تھی، خوف سے کپکپاتے وہ مشکل ہی کھڑکی کے سامنے لگے ہوئے کرٹن کو پرے ہٹا گئی تھی کہ سامنے ہی رافع بلاشاہ کی شکل دیکھتے اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ دونوں ہاتھ ہونٹوں کے سامنے رکھتے اس نے حیرت کا اظہار کیا تھا، جبکہ دوسری جانب کھڑا رافع بلاشاہ نے اسے کھڑکی کھولنے کا اشارہ کیا تھا کہ دلاج جلدی سے ہوش میں آتی کھڑکی کو کھول گئی تھی۔ یار محترمہ، اتنی دیر کھڑکی کھولنے میں کون لگاتا ہے؟ روم میں داخل ہوا تو باقی کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے جب نظر دلاج فاطمہ کی جانب اٹھی تھی اور رافع بلاشاہ اپنی پلکیں جھپکانا بھول گیا تھا۔ دل تیزی سے دھڑکا تھا کہ وہ بنا پلک جھپکائے ارد گرد کا ہوش گنواتا اسے تکنے لگا تھا کہ دلاج فاطمہ جو اسے جہاں دیکھ کر ہی اسٹل ہو گئی تھی، اب اسے اس طرح سے اپنی جانب تکتے پا کر بے اختیار اس کی دھڑکنیں بڑھی تھی کہ وہ اپنی جگہ پر جھینپ سی گئی تھی۔ آپ ایسے نہ دیکھیں پلیز، اس کی نظروں سے گھبراتی وہ بمشکل ہی بولی تھی کہ رافع بلاشاہ ہوش کی دنیا میں لوٹا تھا کہ پلکیں چپکی تھی اور ایک گہری استحقاق بھری نظر اس پر ڈالے اس نے گہری سانس بھری تھی۔ محترمہ، تم تو میری محرم بن کر میرے رہے سے حواس بھی سلب کر رہی ہو۔ بالوں میں ہاتھ پھیرتا وہ گھمبیرتا آواز میں بولتے دلاج فاطمہ کی دھڑکنیں منتشر کر گیا تھا۔ میں نے کیا کیا ہے اور یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کوئی آ جائے گا، آپ پلیز یہاں سے جائیں۔ منہ پھیلاتے وہ بولتی آخر میں التجائیہ ہوئی تھی۔ رافع نے آئی برو اچکاتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ کل بتایا تھا نا، سب سے پہلے تمہیں میں ہی دیکھنا چاہتا ہوں تو وہی کر رہا ہوں، اور رہی بات کیا کر رہا ہوں تو بس یہ کہ اپنی محترمہ سے ہلدی لگوانے آیا ہوں۔ اس کی ڈریسنگ مرر پر پڑی ہلدی کے باؤل کی جانب قدم بڑھاتے وہ بولا تھا کہ دلاج نے حیرت اس کی جانب دیکھا تھا۔ چلیں ادھر کریں اپنا ہاتھ۔ وہ جو اس کے پیچھے ہی چلی آئی تھی جب رافع بلاشاہ اسے اپنے سامنے کھڑا دیکھتے اپنے ہاتھ کو اس کے سامنے پھیلاتے ہوئے بولا تھا کہ دلاج فاطمہ نے نہ سمجھی سے اس کی جانب دیکھتے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا تھا، لیکن دل تو تب دھڑکا تھا جب رافع شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑتے اس ہلدی کے باؤل میں اس کے ہاتھ کی انگلیاں مس کی تھیں اور پھر وہی ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے اپنے چہرے کے قریب لاتے اپنی گالوں سے مس کیا تھا کہ دلاج فاطمہ کا یہ پورا بدن سنسنا کر رہ گیا تھا۔ آنکھوں کی پتلیاں سکڑی تھیں جبکہ چہرے پر شرم و حیا کے کئی رنگ بکھرے تھے۔ رافع بلاشاہ اس کے چہرے پر چھائے ان رنگوں کو دیکھتا اسے کہ آنکھوں میں جھانکتے وہی ہلدی سے رنگا ہاتھ دوبارہ سے ہلدی کے باؤل میں ڈپ کرتا اپنے دائیں گال پر رکھتے وہاں پر ہلدی لگا گیا تھا کہ دلاج فاطمہ کو اپنی دھڑکنیں حد سے زیادہ بڑھتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ ہاتھ پاؤں بری طرح سے کپکپائے تھے۔ اس طرح کا احساس کہاں پہلے اس نے محسوس کیا تھا کہ پلکیں بری طرح سے جھپکنے لگی تھی، لیکن جان تو تب فنا ہوئی جب رافع اس کا وہی ہاتھ اپنے وائٹ کلر کی قمیض سے جھلکتی گردن پر رکھ گیا تھا کہ دلاج فاطمہ کو اپنے لب خشک پڑتے محسوس ہوئے تھے۔ فوراً سے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی تگ و دو کی تھی کہ رافع سے مزاحمت کرتا دیکھ اسے گھور کے رہ گیا تھا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ لی چھوڑیں، بمشکل ہی وہ بول پائی تھی۔ رافع کا یہ انداز جان لیوا تھا۔ چھوڑ دوں گا، لیکن ابھی اپنی محترمہ کو تو اپنے نام کی ہلدی لگا لوں۔ ہلدی کا باول ڈریسنگ مرر پر رکھے وہ اسی ہاتھ سے دلاج فاطمہ کی کمر کو جکڑے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے بولا تھا
کہ دلاج فاطمہ سے پلکیں اٹھانا محال ہو گیا تھا۔ رافع بلا شاہ نے اپنا اب ایک ہاتھ اسی باؤل میں ڈپ کرتے اپنی انگلیوں اس کے نرم و ملائم روئی جیسے گال پر رکھی تھی، اور اس کے گال کو چھوتے ہی اسے اپنے دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ وہیں پر دلاج فاطمہ کے پورے جسم کا خون نچڑ کر اس کے چہرے پر آ سمٹا تھا۔ دوسری گال پر بھی وہی عمل دہراتے اس نے ایک گہری نظر اپنے رنگوں میں رنگی ہوئی اپنی منکوہا کو دیکھا تھا، اور پھر اس کے ماتھے پر لب رکھتے وہ اسے اس کی حالت کے پیش نظر چھوڑ گیا تھا کہ دلاج فاطمہ فوراً سے اس سے دور ہٹتی تیزی سے سانس لینے لگی تھی۔ رافع شاہ اس کے انداز پر مسکرایا۔ ابھی سے یہ حال ہے جبکہ میں نے ایسی کوئی گستاخی بھی نہیں کی، لیکن جب کوئی گستاخی زد کر دی تب تو آپ مجھے لگتا ہے دنیا سے ہی کوچ کر جائیں گی۔ مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے اس کے چہرے کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا، جبکہ دلاج فاطمہ ابھی بھی اپنی نگاہیں جھکائے شرم سے لال ٹماٹر ہو رہی تھی۔ میرا خیال ہے مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ پھر میرے سامنے نگاہ ہی نہ اٹھا پائیں۔ گمبھیر آواز میں وہ بے باکی سے بولا تھا، جبکہ اس کی بات دلاج فاطمہ کے اوپر سے گزری تھی۔ جلدی سے میری زندگی میں مکمل میری بن کر آ جائے محترمہ۔ اس کے ماتھے پر لب رکھتا وہ اسے ویسے ہی بے حس و حرکت چھوڑتا وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ لاؤنج کو ہی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، جہاں مائیوں کے لیے دو اسٹیج بنائے گئے تھے چونکہ ان دونوں کا نکاح پہلے سے ہو گیا ہوا تھا، تو مائیوں کی رسم لڑکی اور لڑکے کے ساتھ ہی تھی۔ لاؤنج میں ہی بنے ایک اسٹیج پر وائٹ شلوار قمیض کے اوپر یلو کلر کی واسکٹ پہنے عریش شاہ بیٹھا ہوا تھا، جبکہ اس کے ساتھ ہی دلاج کی طرح کا ہی ڈارک پنک کلر کے بلاؤز کے ساتھ یلو کلر کا سمپل لہنگا پہنے، بالوں کو آگے کھلا چھوڑے، سر پر دوپٹہ جمائے، ہاتھوں میں گلاب کے گجروں کے ساتھ پھولوں کی ہی جولری پہنے فرال بیٹھی عریش شاہ کے ساتھ بیٹھے اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ میرا انتظار کرنا اور میرے آنے تک آپ چینج نہیں کریں گے مسز شاہ؟ اس کے کان کے پاس جھکتے وہ بولا تھا کہ فرال جس کی دھڑکنیں آج کچھ بڑی ہوئی تھی، خود کو نارمل کرتی بمشکل ہی اسے گھور پائی تھی۔ عریشہ نے آنکھ دبائی کے فرال سٹ پٹائی تھی اور فوراً سے نگاہوں کا زاویہ بدلا تھا۔ عریشہ اپنی مسکراہٹ ضبط کر کے رہ گیا تھا۔ دوسری جانب بنے ہوئے اسٹیج پر عریش کی طرح کا ہی وائٹ شلوار قمیض کے اوپر یلو کلر کی ہوئی واسکٹ پہنے وہ پوری شان کے ساتھ دلاج کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ کچھ ہی دیر میں رسم شروع ہوئی تو سب سے پہلے شامل شاہ کے ساتھ مہروش آئی تھی، جبکہ عنایا شامل شاہ کی باہوں میں موجود تھی۔ انہوں نے دونوں کپلز کو ہلدی لگائی تو عنایا جو یہ سب ٹکر ٹکر ہوتا ہوا دیکھ رہی تھی، شامل شاہ عریش کے چہرے پر ہلدی لگاتے دیکھ وہ شامل شاہ کی باہوں میں کسمس آئی تھی۔ بابا بابا شامل شاہ فوراً سے اس کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ جی بابا کی جان، کیا ہوا؟ جبکہ عنایا ٹیبل پر پڑے ہوئے اس ہلدی کے باؤل پر نظر جمائے جیسے اسے اپنے ہاتھوں سے پکڑنا چاہتی تھی۔ شامل شاہ نے اس کی نظر اور اس کے ہاتھوں کی حرکت پر اس باؤل کی جانب دیکھا تو گہرا مسکرایا۔ اور بابا کی جان کو بھی چاچو کو ہلدی لگانی ہے؟ وہ فوراً سے اس کی بات سمجھ گیا تھا اور عنایا کو تھوڑا سا آگے کرتے اس نے اپنے ہاتھ میں اس کا ہاتھ لیتے اس ہلدی کے باؤل میں ڈپ کیا تھا اور عنایا کھلائی دی۔ چلیں لگائیں اپنے چاچو کو۔ اس نے اس کا ہلدی سے بھرا ہوا ہاتھ عریش کی جانب کیا تھا۔ عریش جو مسکراتے ہوئے اپنا چہرہ آگے کر گیا تھا، جب عنایا نے فوراً سے وہ ہلدی سے رنگا ہاتھ شامل شاہ کے گال پر لگایا تھا اور کھلکھلا کر ہنس دی تھی۔ وہیں پر عریش شاہ اپنا سا منہ لے کے رہ گیا تھا۔ بابا بابا اپنے دونوں ہاتھوں سے تالیاں بجاتی وہ کھلکھلا کر ہنستی ہوئی وہ شامل شاہ کے چہرے پر ہلدی لگی ہوئی دیکھ رہی تھی کہ شامل شاہ جو اسی کی حرکت پر حیران تھا، اسے اس طرح سے کھلکھلاتے دیکھ اس کے چہرے پر مسکراہٹ دلائی تھی۔ ڈول، آپ کے بابا کی آگے 2 دفعہ شادی ہو چکی ہے، اب آپ تیسری دفعہ کروانے کے چکروں میں تو نہیں ہیں؟ عریشہ نے مسکراہٹ دباتے کہا تھا کہ وہاں پر موجود سب کے کہکے بے ساختہ تھے، جبکہ شامل شاہ نے اسے گھورا تھا۔ یارا جائیں آپ ہماری باری ہے، یارا جائیں اب ہماری باری ہے۔ گمسم سی کھڑی دھنک کا ہاتھ پکڑے محراب شاہ بولا تھا تو وہ جو بے چینی سے وہاں پر کھڑی تھی، محراب شاہ کے پکارنے پر وہ چونکی تھی اور اپنے ہاتھ میں موجود اس کا ہاتھ دیکھا تھا۔ دل خوف سے دھڑکا تھا کہ بے ساختہ ہی اس نے اپنی گرفت اس کے ہاتھ پر مضبوط کی تھی۔ محراب شاہ مسکرایا تھا اور اس کا ہاتھ پکڑے وہ اسٹیج کی جانب بڑھا تھا، اور پھر ان دونوں نے بھی رسم ادا کی تو سمرین بیگم کے کہنے پر وہ دونوں دلہنوں کو ان کے روم میں چھوڑ آئی تھی۔ دلاج تو روم میں آتے ہی چینج کے فوراً ہی سے سو گئی تھی، جبکہ فرال ابھی تک مقابل کے آنے کے انتظار کرتی وہیں بیٹھی ہوئی تھی کہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے لگائے ہی اس کی آنکھ لگ گئی تھی جب اس نے خود کو کسی کے باہوں کے احسار میں محسوس کیا تھا کہ وہ ہڑبڑاتے ہوئے اپنی آنکھیں کھول گئی تھی۔
اور آنکھوں کو کھولتے ہی اسی کی نظر عریش شاہ کے چہرے کی جانب اٹھی تھی، جو اسے اپنی باہوں میں اٹھائے بالکونی کا دروازہ کھولے بالکونی میں داخل ہو رہا تھا۔ نیچے اتارے مجھے، میں گر جاؤں گی۔ اس کی گردن میں بازو حائل کرتے ہوئے اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی تھی کہ عریش شاہ بالکونی کا دروازہ بند کرتا اسے نیچے اتار گیا تھا۔ بہت شکریہ میرا انتظار کرنے کے لیے مسز عریش شاہ۔ سر سے لے کر پاؤں تک اسے گہری نظروں سے دیکھتے وہ گمبھیر آواز میں بولا تھا کہ فرال نے ناک چڑھائی تھی۔ چلیں اب آپ نے دیکھ لیا ہے تو میں سو جاؤں، اتنی نیند آ رہی ہے مجھے۔ اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتی وہ جمائی روکتے ہوئے بولی تھی کہ عریش شاہ نے اسے آئی برو اچکاتے سنجیدگی سے دیکھا تھا۔ مسز جتنی نیندیں پوری کرنی ہے کر لو، بعد میں میرے پاس آ کر اپنی نیند کا رونا نہ رونا۔ ایک جھٹکے سے اس کی کمر پر ہاتھ ٹکائے وہ اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کی گردن میں منہ چھپائے گہری سانس بھرتے ہوئے بولا تھا کہ فرال اس کے ایکٹ پر اپنی سانسیں تک روک گئی تھی۔ دل بے ساختہ دھڑکا تھا کہ اس نے اپنے دونوں ہاتھ مقابل کے کندھے پر رکھے تھے۔ عریش، اس کے لب اپنی گردن پر محسوس کرتی وہ لڑکھڑاتے لہجے میں بولی تھی۔ جتنی بھی وہ دھنک لوگوں کے ساتھ بولڈ بنتی تھی تو ایک مشرقی ہی لڑکی۔ حکم عریش کی جان۔ اس کی گردن سے سر نکالے وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتا بولا، اور فرال کو اپنا دل باہر آتا محسوس ہوا تھا۔ دلاج اٹھ جائے گی۔ اسے نگاہیں چراتی وہ کپ کپاتے لہجے میں بولی تھی، میری جان خود کو عریش شاہ کی بننے کے لیے تیار کر کے آنا، ابھی جا کر اپنی نیندیں پوری کریں۔ اس کی آنکھوں پر لب رکھے وہ بولا تھا اور اسے وہیں پر چھوڑتا وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ پیچھے فرال اس کے انداز میں لبوں پر شرمیلی تھی، مسکراہٹ سجا گئی تھی۔ وہ جو اس دن آئی تھی نا ہمارے گھر، فرال، مجھے لگتا ہے میرا اس سے کوئی رشتہ ہے۔ اپنی بات سے وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے کام کرتے ارحم لگاری کو ایک لمحے کے لیے چونکا گئی تھی، کہ اس کے کام کرتے ہاتھ ایک لمحے کے لیے تھمے تھے، آنکھوں کی پتلیاں سکڑی تھیں۔ وہ ایک جھٹکے سے اپنی ٹیک چھوڑ کر اس کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ کیا مطلب؟ فق پڑتے چہرے سے وہ آنکھوں میں حد درجہ سرخی لیے بے چینی سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا کہ ورشا جو اس کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھی سب کچھ یاد کرنے کی کوشش کرتے نروس ہوتے اسے بتا رہی تھی۔ اس کے پوچھنے پر وہ اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں آپس میں مسلنے لگی تھی۔ مطلب کہ جب میں نے وہ اپنا آئی ڈی کارڈ دیکھا تو مجھے اس کا چہرہ ہی ہلکا ہلکا نظر آیا تھا، جیسے میں اس کے ساتھ کافی اٹیچ تھی، اور پتہ ہے کانوں میں بھی اس کی ہی آواز گونج رہی تھی۔ کیا میرا اس کے ساتھ کوئی رشتہ ہے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو مروڑتی وہ نروس سے لہجے میں اسے بولتے ہوئے بولی۔ ارحم لگاری کا دل ایک لمحے کے لیے بند کروا گئی تھی کہ اس کے ماتھے پر ننھی ننھی پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے تھے۔ دل میں اٹھتے درد سے گردن اور ہاتھ کی رگیں ابھرنے لگی تھی، جبکہ آنکھیں خون جھلکانے کی حد تک سرخ پڑی تھی۔ اس آئی ڈی کارڈ کو دیکھتے اس نے اسے اتنا ہی بتایا تھا کہ پہلے تم یہ کام کرتی تھی، جس پر ورشا بھی بس ہاں میں سر ہلا کر رہ گئی تھی، اور اب ورشا اس کی جانب متوجہ نہیں تھی، ورنہ وہ ضرور اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو دیکھتی ڈرتی۔ وہ تو اچانک سے ہوتی اپنے سر میں اٹھتی درد کی ٹیس کو برداشت کر کے رہ گئی تھی کہ فوراً سے اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھا تھا، جیسے دیکھتے ارحم کا دل منہ کو آیا تھا۔ ورشا، کیا ہوا؟ تم ٹھیک ہو؟ وہ فوراً سے اسے پکڑتا اپنی جانب کرتے فکر مندی کے ساتھ بولا تھا، جبکہ درد کی شدت کو برداشت کرنے سے ورشا کی آنکھوں سے آنسو نکل کر گالوں پر بہہ نکلے تھے۔ میرے سر میں بہت پین ہو رہی ہے ارحم، ایسا لگ رہا ہے جیسے ابھی سر پھٹ جائے گا۔ اپنے ہاتھ سر پر رکھے وہ ٹوٹے پھوٹے الفاظوں کے ساتھ بولتی ارحم لگاری کی جان نکال گئی تھی کہ اس کا دل کانپ کر رہ گیا تھا۔ ورشا تم ٹھیک ہو نا؟ میری آواز تمہیں سنائی دے رہی ہے؟ وہ ورشا، آنکھیں کھولو اپنی۔ اس کی بند ہوتی آنکھوں اور بے جان ہوتے وجود کو دیکھتے وہ جیسے کسی خواب سے جاگا تھا کہ ہتھیانی انداز میں چیختے ہوئے اس کا گال تھپ تھپ آیا تھا، لیکن وہ تب تک اپنی آنکھیں بند کرتی ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ ارحم لگاری کو لگا اس کا دل تھم گیا ہے، سارا کچھ تاریک ہو گیا تھا، آنکھیں ساکت ہو گئی تھی۔ اس کے ہوش و حواس سے بیگانہ وجود کو دیکھتے وہ اپنے کانپتے ہاتھوں سے آگے بڑھتے اسے باہوں میں اٹھایا تھا اور فوراً سے باہر کی جانب بنا جوتا ڈالے اندھا دھند بھاگا تھا۔ دل کی دھڑکنیں آج سست پڑتی ہوئی معلوم ہوئی تھی۔ بابا اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے بالوں کو پکڑتی اسے اٹھانے کی کوشش کرتے ہوئے بول رہی تھی کہ شامیر شاہ جو تکیے میں منہ چھپائے سویا ہوا تھا، صبح صبح ہی اپنے کانوں میں پڑتی اپنی بیٹی اپنی پرنسس کی آواز سنتے بند آنکھوں کے ساتھ وہ گہرا مسکرایا تھا اور مزید اپنا چہرہ تکیے میں چھپایا۔ بابا، بابا، اسے اٹھتے نہ دیکھ کر وہ مزید زور سے اس کے بال اپنے ہاتھ میں جکڑتی دوسرے ہاتھ سے اس کے سر میں اپنے چھوٹے سے ہاتھ سے تھپڑ مارنے لگی تھی، اور وہیں پر تکیے میں منہ چھپائے شامیر شاہ کی مسکراہٹ گہری سے گہری ہوتی جا رہی تھی کہ کسمساتے ہوئے وہ بند آنکھوں کے ساتھ ہی تکیے سے منہ نکالتا دوسری جانب کر گیا تھا۔ عنایت کی بس ہوئی تھی،
अपने बाबा को न उठते देख वो घंटों घुटनों के बल आगे होती, बमुश्किल उसकी कमर पर चढ़कर बैठती। ब्लैक बनियान से नजर आते उसके कंधे पर झुकी थी, और अपने छोटे छोटे तेज धार आले जैसे दांत उसके कंधे पर गाड़ गई थी कि शमीशा ने पट से अपनी आंखें खोली थी और हैरानगी से अनाया के दांत अपने कंधे पर धंसते हुए महसूस किए थे। यह एहसास नया था कि चेहरे पर अजीब सी चमक उभरी थी। ये लब दांतों तले दबाते हुए एक झटके से अनाया को अपने हाथ से पकड़ते अपने नीचे कर गया था। अच्छा जी, बाबा के साथ मस्तियाँ अभी बताता हूँ प्रिंसेस मैं तुम्हें। अपने सीने में छुपाए वो चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट सजाए बोलते हुए अपनी बियर्ड उसके दोनों गालों पर हल्की से रब करते दोनों हाथों से उसकी बैली पर गुदगुदी कर गया था। यह नाया की चीखों के साथ खिलखिलाहटें पूरे रूम में गूंजी थी। बाबा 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 बाबा। अपने छोटे छोटे हाथों से उसके हाथ को पकड़ने की कोशिश करती, खिलखिलाते मार कर दोहराती हुई वो शामिर शाह की खूबसूरत जिंदगी की खूबसूरत सुबह बन गई थी। अब बताऊं बच्चों, अब बताऊं बच्चों, बाबा के साथ पंगा इज नॉट चंगा। उसे दोनों हाथों से पकड़कर वह खुद बेड पर लेटाता उसे ऊपर उछालते हुए बोला था कि अनाया एक दफा फिर से खिलखिला उठी थी। आज घर में मेहंदी थी जिस पर पूरी हवेली को खूबसूरत लाइटों और फूलों से सजाया गया। लड़कों का बाहर लॉन में इंतजाम था, जबकि लड़कियों के लिए लॉन्च को ही खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था। रसम के लिए लॉन्च में ही दो खूबसूरत से झूले रखवाए गए थे, जैसे खूबसूरती से येलो कलर के फूलों के साथ डेकोरेट किया गया था, जबकि बैठने के लिए नीचे कुशन और कालीन बिछाए गए थे। बाहर लॉन की सब तैयारियां देखते वो जल्दी से अपने रूम की जानिब बढ़ा था। टाइम थोड़ा सा रह गया था और उसे अभी तैयार भी होना था। अपने रूम की जानिब कदम बढ़ा गया था। रूम का दरवाज़ा खोलते वो रूम में दाखिल हुआ तो ड्रेसिंग मिरर के सामने ही वो डार्क ब्लू कुर्ती के साथ डार्क पिंक लहंगा पहने खड़ी अपने ब्राउन बाल सुलझाने की कोशिश कर रही थी। चेहरे पर मेकअप के नाम पर आंखों में काजल और लबों पर पिंक लिपस्टिक थी। कानों पर झुमके और हाथों में गजरे पहने वो मेहंदी के लिए तैयार थी। खड़ी किसी सोच में गुम अपने बाल सुलझा रही थी कि मेहराब के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ी थी। रूम का दरवाज़ा लॉक करता हुआ उसकी जानिब कदम बढ़ा गया, लेकिन वो पता नहीं कहाँ खोई हुई थी कि ना उसके यहाँ आने का पता चला और ना ही वो उसे अपनी की जानिब बढ़ते देख सकी। होश में तब आई जब मेहराब ने पीछे से उसे अपने हिसार में लेते अपनी ठोड़ी उसके कंधे पर टिकाई थी कि धना किसी ख्वाब से बेदार हुई थी। फौरन से चौंकी थी, बेख्तियार निगाहें सामने मिरर की जानिब उठी थी जहां वो उसे अपने हिसार में कैद किए खड़ा था। इतना भी क्या मेरी यादों में खोना कि मेरे आने का भी हम इल्म ना हो सके। सामने नजर आते उसके खूबसूरत चेहरे पर निगाहें टिकाए वो पुरस्कार अंदाज में बोला था। धनक का दिल धड़का था। कल से जो चेहरा मुरझा सा गया था, मेहराब की इतनी सी ही कुर्बत पर कई रंग बिखरे थे कि बेख्तियार अपने आगे की जानिब बंधे उसके दोनों हाथों में अपने हाथ रखते हुए उसके हाथ हटाती पलटी थी और अपना चेहरा उसके सीने में छुपाती वो अपनी आंखें बंद कर गई थी। मेहराब शाह चौंका था, दिल धक से रह गया था। आंखों में कई रंग उभरे थे कि बेख्तियार होते अपने दोनों हाथ उसके गिर्द बांधकर अपनी ठोड़ी उसके सर पर रख गया था। ज्यादा नहीं, अपने हैंडसम शोहर पर प्यार आ रहा धनक जान उसके सर पर थोड़ी टिकाए हुए शरारत लेकिन गंभीर आवाज में बोला था कि धनक जो खामोशी से उसकी तेजी से धड़कती हुई धड़कनें सुन रही थी। मेहराब शाह की आवाज पर सर उठाकर उसकी जानिब देखा, लेकिन उसकी लू देती नजरें देखती उसका बदन सनसना उठा था कि पलकें झपकती वो फौरन से अभी पीछे हटती जब मेहराब ने मजबूती से उसे अपने हिसार में कैद किया था। धनक के चेहरे पर कई रंग बिखरे थे। मेरे हिसार में अपनी मर्जी से कैद हुई हैं, अब रिहाई हमारी मर्जी से मिलेगी। उसकी आंखों में झांकते हुए वो बोझल आवाज में बोलते उसके लबों पर झुका था कि धनक फड़फड़ा कर रह गई थी। सख्ती से आंखें बंद करते उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़ता गया। कल से छाई परेशानी उदासी वीरानी वो पल में अपनी इतनी सी नजदीकी पर उड़न छू कर गया था कि धनक का दिल तेजी से धड़कने लगा था। वो उनकी बजती बेल से वो होश की दुनिया में लौटा था कि जल्दी से उसे पीछे हटा। धनक तेज तेज सांस भरती पलकें झुका गई। उफ यार, लेट करवा दिया आपने मुझे। फोन में आती राफे की कॉल देखता हुआ जल्दी से बोला था कि धनक ने उसे मुंह खोले हैरानगी से देखा। हमने कब करवाई? वो लड़खड़ाते लहजे में बोली तो मेहराब शाह ने निगाहें उठाई उसकी जानिब देखा। धनक ने फौरन से पलकें झुकाई कि मेहराब शाह पूरे इसरार मुस्कुराया। यूं बन सवर के सामने आएंगी तो होश में कौन रहेगा? और फिर आपकी वजह से लेट हो गया मैं। जल्दी से आप मेरा ड्रेस निकालें। उसे सुर्ख करता वहीं छोड़ता वो वॉशरूम की जानिब बढ़ गया, जबकि धनक उसकी पीठ को घूरते हुए उसका ड्रेस निकालने लग गई थी। एक लम्हे के लिए वो अपनी डायरी भूल सी गई थी। होंठों पर हल्की सी मुस्कान आ रही थी।
بہت شکریہ میری جان، ویسے تم ہمیں بتا سکتی ہو رافع لالا نے کیسے منایا تھا، اور کل کی ہلدی جو تمہارے چہرے پر لگی تھی وہ کیسے لگائی تھی؟ تو ہمیں کافی انفارمیشن مل جائے گی۔ اسے کان کی لو تک سر کر تھی، وہ ابھی باز نہیں آئی تھی۔ دلاج کو اپنا دل باہر آتا ہوا محسوس ہوا تھا کہ وہ انتہائی نروس پڑتے اپنے پہلے سے تھک دوپٹے کو پلکیں چپکاتی مزید سیٹ کرنے لگی تھی۔ فرال کو ٹوٹ کر اپنی بہن پر پیار آیا تھا کہ بے اختیار اسے اپنے گلے لگاتے، اس کے گال پر لب رکھتے۔ دلاج کے گال صرف ٹماٹر پڑے تھے۔ ہائے، ہمارے سامنے ہماری معصوم دلاج کا یہ حال ہے، رافع لالا کے سامنے پھر کیا ہوتا ہوگا؟ فرال اب بھی باز نہیں آئی تھی۔ دلاج اس کی بات سنتی روحانسی ہو گئی تھی۔ فرال نے مسکراہٹ ضبط کی تھی، یوں کہ چہرے پر 12 بجے ہوئے تھے۔ اس کی نظر ایک دم سے مہروش کے ساتھ کھڑی ہوئی دھنک کے بے چین اداس سے چہرے پر پڑی تھی، جو اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ دھنک ایک دم سے ہڑبڑائی تھی۔ نہیں، ہمیں کیا ہونا ہے، ویسے ہی تمہیں لگ رہا ہے، وہ جلدی سے خود کو کمپوز کرتے ہوئے بولی تھی۔ مہروش نے بغور اسے کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھا تھا۔ پکا کچھ نہیں ہوا نا؟ ہاں، کچھ نہیں ہوا، اور اب آؤ، سب باہر انتظار کر رہے ہیں، چلو کرائم پارٹنر۔ وہ جلدی سے اسے نگاہیں چلاتی فوراً سے دلاج کی جانب بڑھتی، اس کا دوپٹہ سیٹ کرتی اسے لیے باہر کی جانب بڑھی تھی۔ تو مہروش بھی گہری سانس بھرتے فرال کو لیے اس کے پیچھے ہی نکلی تھی۔ وہ دونوں نیچے آئی تو سمرین بیگم اور نمرہ بیگم نے بے اختیار ان دونوں کو دیکھتے ماشاءاللہ پڑھا تھا، اور ان کے سر سے پیسے وارتی ان کا صدقہ دیا تھا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میرے عریش اور رافع کی دلہنیں بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ نمرہ بیگم نے اپنی دونوں بہنوں کا صدقہ اتارتے ہوئے انہیں اپنی گلے لگاتے ان کا ماتھا چوما تھا، اور پھر کچھ ہی دیر بعد ان کی مہندی کی رسم اسٹارٹ ہوئی تھی۔ لڑکیاں انہیں مہندی لگانے لگی تھی۔ دلاج کے ساتھ مہروش بیٹھی تھی، جبکہ فرال کے ساتھ دھنک تھی۔ یہاں پر کیا نام لکھنا ہے؟ مہندی والی نے دلاج سے پوچھا تھا، جس پر وہ بھی بتاتی جب مہروش فوراً سے بولی تھی۔ رافع کی محترمہ۔ اس کے کہنے پر دلاج کا رنگ بدلا تھا، وہ سرخ پڑتی ہونٹوں پر مسکراہٹ سجاتی نگاہیں جھکا گئی تھی۔ آپ کے کیا نام لکھنا ہے؟ دوسری جانب موجود وہ فرال کو مہندی لگاتے بولی تھی کہ فرال کے چہرے پر ہلکی سی شرمیلی سی مسکراہٹ در آئی تھی۔ بے اختیار آنکھوں کے سامنے صبح کا پل لہرایا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ شاور لے کر وہ ابھی روم میں داخل ہوئی، جب اس کے روم کا دروازہ کھولتا عریش روم میں داخل ہوا تھا کہ اپنے روم میں عریش شاہ کو داخل ہوتے دیکھ فرال کی آنکھیں پھیلی تھی۔ حیرانگی سے آنکھیں پھیلائے اس نے اس کی جانب دیکھا تھا، جس پر عریش چہرے پر مسکراہٹ سجائے دروازہ لاک کرتا اس کی جانب بڑھا تھا۔ میں اپنی مسز کو بتانے آیا ہوں کہ آج ہماری مہندی ہے، اس کے قریب آتے وہ مسکراہٹ لبوں پر سجائے بولا تھا کہ فرحان نے اس کی بات پر اسے گھور کر دیکھا تھا۔ اوہ، جیسے مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، بہت شکریہ، آپ نے بتا دیا، ورنہ مجھے کیسے اتنی بڑی بات پتہ چلتی؟ وہ چہرے پر مصنوعی حیرت سجائے استہزائیہ انداز میں بولی تھی کہ عریش نے اس کی ایکٹنگ پر اسے گھور کر دیکھا تھا، اور ایک پل میں اس کے قریب ہوتے اسے کمر سے تھاما تھا۔ فرحان اس کے لیے تیار نہیں تھی، ہڑبڑا کر اس کی شرٹ کو جکڑا تھا اور آنکھیں پھیلائے اس کی جانب دیکھا تھا۔ زیادہ زبان نہیں چل رہی آپ کی میرے سامنے، لگتا ہے اپنے انداز سے بند کروانی پڑے گی۔ زبانی انداز میں بولتے وہ فرال کو آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گیا تھا کہ وہ اس کی بات سنتی اس کے حصار سے نکلنے کو کسمسائی تھی۔ چھوڑیں مجھے، ابھی بیوٹیشین آنے والی ہے، آپ جاؤ یہاں سے، اس کے حصار سے نکلنے کی تگ و دو کرتی ہوئی بولی تھی۔ چلا جاتا ہوں، لیکن میں آپ کو یہاں یہ بتانے آیا ہوں کہ آپ نے اپنے ہاتھوں پر مسٹر شاہ کی مسز شاہ لکھوانا ہے۔ اس نے اسے حکم دیا تھا۔ فرحان نے منہ کھولے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اور میں آپ کی بات کیوں کر مانوں؟ آئی برو اچکاتے بولی۔ عریش نے گہری نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ آپ کیوں چاہتی ہیں کہ شادی سے پہلے ہی میں آپ کا دماغ ٹھکانے لگا دوں، جس کی آپ کو اشد ضرورت ہے؟ خیر، آپ کو میری بات اس لیے ماننی پڑے گی کیونکہ آپ کے سرتاج کا حکم ہے۔ اس کے لبوں پر ہلکی سی جسارت کرتے ہوئے وہ بولا تھا کہ فرحان پل میں پگھلی تھی۔ آپ بتا دیں، کوئی نام لکھوانا ہے تو؟ مہندی والی پھر سے بولی تھی کہ فرحان ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی۔ ہڑبڑاتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ جی، مسٹر شاہ کی مسز شاہ، عریش کا نام اس نے دہرایا تھا۔ مہندی والی ہاں میں سر ہلاتی پھر سے مہندی لگانے لگی۔ وہ جو اپنے روم کی جانب بڑھ رہی تھی، آنکھیں نیند سے بند ہو رہی تھی۔ دھنک نے اسے کہا بھی تھا کہ وہ اسے روم میں چھوڑ آتی ہے، لیکن وہ اسے منع کرتی اب خود سیڑھیاں چڑھتی اوپر کی جانب جا رہی تھی۔ جب اوپر سے آتے وہ رافع شاہ سے بری طرح سے ٹکرائی تھی، جس پر رافع بلا شاہ جلدی سے اسے کمر سے پکڑتا گرنے سے بچا گیا تھا، جبکہ دلاج فاطمہ جو گرنے کے ڈر سے اپنے دونوں مہندی سے سجے ہاتھ مقابل کے کندھوں پر ٹکا گئی تھی۔ خود کو گرتے نہ دیکھ کر ہلکی سی آنکھیں کھولتے اس نے دیکھا تھا سامنے ہی خود کو لو دیتی نظروں سے تکتے رافع شاہ کی نظروں سے ٹکرائی تھی۔ آپ
सॉरी। उसकी नज़रों से पजल होती वो जल्दी से बोली थी। जब अपने दोनों मेहंदी से सजे हाथ उसने मुकाबिल कंधों पर रखे तो दुलाज ने फौरन से हड़बड़ाते हुए अपने हाथों की हटाया था। अगर राफे शाह उसे कमर से ना पकड़े खड़ा होता तो उसकी हरकत पर वो बुरी तरह से गिर सकती थी। सद शुक्र था कि मेहंदी सूख गई थी, जिसकी वजह से उसका ड्रेस और खुद की मेहंदी बच गई थी। मोहतरमा, जब से मेरे निकाह में आई हैं आप मजीद दिल के करीब होती जा रही हैं कि दिल करता है आपको सामने बिठाकर देखता रहूं। उसके खूबसूरत चेहरे पर निगाहें टिकाए भारी गंभीर आवाज में बोलकर इलाज का दिल दहला गया था। छोड़े मुझे, कोई आ जाएगा। खुद को उसके हिसार में देखकर वो इधर उधर निगाहें टिकाए बोली थी। वो दोनों इस वक्त सीढ़ियों के वस्त में खड़े थे, कोई आ भी सकता था। दुलाश फातिमा का दिल लरजा था। आ जाए, मैं कौन सा किसी लड़की के साथ फ्लर्ट कर रहा हूँ, अपनी हक हलाल की मनकुआ है। वो मजीद उसे कमर से पकड़कर अपने करीब करते हुए बोला था और दुलाश फातिमा के चेहरे पर कई रंग बिखरे थे। जिसे देखते वो झुका था और उसके सुर्ख पड़ते गाल पर लब रख गया था। दुलाज फातिमा ने सख्ती से आंखें बंद की थी। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये मेरी मासूम आंखों ने क्या देख लिया है। मेहराब शाह की आवाज़ सुनते राफे झटका खाकर उससे पीछे हटा था, जबकि दुलाज फातिमा का दिल दहल कर रह गया था। चेहरे पर फौरन से रूहान से तासुरात आए थे कि बदन कपकपाने लगा था। राफे बलाज शाह मेहराब शाह की एंट्री पर उसे गुस्से से घूर रहा था, जो सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाने वाला था, लेकिन रास्ते में ही इन दोनों को पकड़ लिया था। और अब अपनी दोनों आंखों पर हाथ रखे वो शरारत से बोल रहा था। राफे ने से घूरते कपकपाती हुई दुलाज फातिमा की जानिब देखा था। मोहतरमा, कुछ नहीं हुआ यार, रिलैक्स। छोटे शाह, जरा तुम अपनी शक्ल यहाँ से गुम करो। मेरी मोहतरमा को डरा कर रख दिया है तुमने। उसके कंधे पर हाथ रखता वो मेहराब को आंखें दिखाते हुए बोला था, और मेहराब अपनी आंखों से हाथ हटाए राफे की जानिब देखते मुस्कुराहट उछाली थी। राफे लाला, शर्म नहीं आती? सरेआम रोमांस झाड़ते हुए मुस्कुराहट दुबाए वो शरारत से बोला था। मुझे इस बात पर भी शर्म नहीं आएगी कि मैं अपने बहनोई को दो चार लगा दूं, इसलिए शरारत से निकलो यहाँ से। बल्कि मोहतरमा, चलो मैं तुम्हें रूम में छोड़ देता हूँ। मेहराब को कहते वो दुलाज फातिमा के जाने मतवजा होते उसे एक झटके से अपनी दोनों बाहों में उठा गया था, कि उसने डरकर फौरन से अपनी दोनों बाहें राफे की गर्दन के गिर्द बांध ली थी। मेहराब के सामने उसकी ये हरकत पर दुलाज फातिमा का चेहरा लट्ठे की माने सफ़ेद पड़ा था, जबकि मेहराब शाह ने फटी हुई आंखों के साथ राफे की यह हरकत देखी थी। ओए होए, राफे को वहां से ऊपर की जाने बढ़ते देख मेहराब शाह ने पीछे से शरारतन हाँक लगाई थी, जिस पर राफे सर झटकता हुआ दुलाज को वैसे ही उठाए उसके रूम की जाने बढ़ा था। रिलैक्स मोहतरमा, कुछ नहीं हुआ, और जल्दी से जाकर चेंज करके सो जाएं। कल का दिन बहुत अहम है मेरे लिए, बल्कि हमारे लिए। उसके सर को थपकते हुए कहा था कि दुलाज फातिमा ने सफ़ेद पड़ते चेहरे के साथ उसे हल्की सी घूरी से नवाजा था और जल्दी से अपने रूम की जाने भागी थी, कि राफे उसके अंदाज पर मुस्कुराहट जब्त करके रह गया था। मेहंदी की रस्म लेट नाइट तक चली थी और महरोज अभी अभी फरहाल को रूम में छोड़कर अपने रूम में दाखिल हुई थी कि सामने ही शमीर शाह की उसके साथ उसके सामने पीठ थी। महरोज दरवाज़ा बंद करती हुई आगे बढ़ी तो आगे का मंजर देखती उसकी आंखें आखिरी हद तक फैली थी। चेहरे पर बेयकीनी ही बेयकीनी दे रही थी। मीर जी, आप क्या कर रहे हैं? आंखों को फैलाए वो आगे होते इन दोनों के पास आते दोनों पर एक एक निगाह दौड़ाई बोली थी कि शामिर शाह जो हाथ में मेहंदी पकड़े अनायक के छोटे से हाथ पर मेहंदी से टिक्की बना रहा था। महरोज की बात सुनते उसने सर उठाकर खफगी से उसकी जानिब देखा था। महरोज उसकी आंखों में खफगी और संजीदगी देखते मजीद हैरान हुई थी और ना समझी से इन दोनों बाप बेटी को देखा था। रोशी जान, अपने हाथों पर आपने मेहंदी लगवा ली है, तुम्हारी प्रिंसेस के हाथों पर क्यों नहीं लगवाई? बताएं ज़रा मुझे। अनाया बिल्कुल बाप की तरह संजीदा चुपचाप बैठी, जैसे अपनी मम्मा से खफा थी जिसने उसके हाथों पर मेहंदी नहीं लगवाई थी। और अब उसका बाबा हाथ में मेहंदी पकड़े उसके छोटे छोटे से हाथों पर मेहंदी लगाने को भरपूर कोशिश करते छोटी छोटी टिक्कियां बना रहा था और साथ महरोज को बातें भी सुना रहा था कि महरोज की आंखें मजीद फैली थी। मीर, वो अभी छोटी है, उसके हाथ में एलर्जी हो जाएगी। उसने उसे समझाने की कोशिश की थी, जो बेटी के प्यार में सब कुछ फरामोश किए बैठा था। थोड़ी सी मेहंदी लगाने से कौन सी एलर्जी हो जानी थी? रोशी जान, बस अब हमें आपसे बात नहीं करनी। आपने मेरी प्रिंसेस के मेहंदी नहीं लगाई और अब आप जाएं यहाँ से, और जाते हुए अपनी रेड नेल पेंट भी दे जाइएगा। फुल इग्नोर किए वो बिना उसे देखे बोलता अनाया के हाथ पर बनाई छोटी सी गोल दायरे की शेप में मेहंदी पर फूंक मारते हुए बोला था। महरोज की आंखें फैली थी उसकी बात सुनते। ड्रेसिंग मिरर के पास जाती नेल पेंट उठाती वो शामिर की जानिब आते उसे पकड़ा गई थी। मीर जी, आप क्या कर रहे हैं? उसे नेल पेंट खोलते देख वो फिर से खुद को कहे बिना रुक नहीं पाई थी। शामिर शाह ने सर उठाए मसनू गुस्से से उसे घूरा था। आपको दिखाई नहीं दे रहा रोशी जान, अपनी बेटी के नेल पेंट लगा रहा हूँ।
संजीदगी से बोलते वो फिर से अनाया की जानिब मतवज्जो हो गया था, जबकि अनाया अभी भी संजीदगी से बेटी अपनी माँ को फुल इग्नोर किए हुए थी कि इन दोनों की इग्नोरेंस पर महरोश लब काटती रह गई। आप मुझे इग्नोर कर रहे हैं, मुझसे ज़्यादा आपको अपनी बेटी ज़्यादा अजीज हो गई है। मुकाबिल की इग्नोरेंस बर्दाश्त नहीं हुई थी कि रूहान से लहजे में बोलती वो इस बार शामिर शाह को आंखें फैलाने पर मजबूर कर गई। उसके रूहान से लहजे को नोट करता वो झटके से सर उठाकर उसकी जानिब देखने लगा था, जो मुंह बनाए आंखों में हल्की सी नमी लिए उसकी जानिब ही देख रही थी। अरे मेरी रोशी जान, आप मेरी जान है, आपको प्यार नहीं करूंगा तो किसे करूंगा? आप दोनों शामिर शाह के जीने की वजह हैं, मेरी जिंदगी है। वो फौरन से सीधा हुआ था और हाथ बढ़ाते उसका हाथ पकड़ते उसे अपने सीने से लगाया था, जबकि अनाया आंखें छोटी किए खामोशी से इन दोनों की जानिब देखने लगी थी। महरोश ने अनाया को देखते शामिर शाह की गर्दन के गिर्द बाजू हाइल करते उसके सीने में मजीद घुसी थी, जबकि चेहरे पर हल्की सी शरारत दौड़ी थी। मीर, आप मुझे अपनी प्रिंसेस के सामने हमेशा इग्नोर करते हैं। चेहरे पर मसनूई तासुरात सजाए वो शामिर के सीने में मुंह दिए बोलती अनाया की जानिब भी देख रही थी, जिसके माथे पर हल्के हल्के बल नमूदार हो रहे थे। उसके रिएक्शन पर महरोश का दिल किया वो कहका लगा कर हंसे। नहीं मीर की जान, मीर की ये मजाल जो वो अपनी रोशी जान को इग्नोर करे। मीर ऐसा कभी नहीं कर सकता। वो एक दफ़ा अनाया को भूल गया था। महरोश के रूहान से लहजे और आंखों में हल्की सी नमी ने उसे सब कुछ भुला दिया था। शामिर शाह की बात सुनते वो चोर नज़र अनाया पर डालते थोड़ा ऊपर हुई थी और धड़कते दिल के साथ उसने शामिर शाह के गाल पर अपने लब रखते अनाया का जबान चढ़ाई थी। और यहाँ पर अनाया की बस हुई थी कि वो गला फाड़ कर रोना स्टार्ट हुई थी। वहीं पर महरोज खिलखिला कर हंसी थी, जबकि शामिर शाह जो अभी तक महरोज के लम्से से बाहर नहीं निकल पाया था, एक को हंसते और दूसरे को रोते देख वो बुखलाते हुए सिचुएशन संभालने की कोशिश करने लगा था। संभालने ही संभालते ही अपनी बेटी को उससे दूर दूर हटती वो हंसते हुए बोली थी कि शमीर संभालें अपनी बेटी को। उससे दूर हटती वो हंसते हुए बोली थी कि शमीर शाह ने न समझी तो उसकी जानिब देखा था, और फिर जब बात समझ आई तो वो बुखलाते हुए अनाया को अपनी बाहों में उठाता महरोज को ज़बरदस्ती खुरी से नवाज गया था। ये जो अपनी छोटी सी जसारत से मेरी जज्बात जगाए हैं ना, खैर मनाएं अपनी। और उसे मेरी बेटी को रुलाया और ऊपर से मेरी बेटी को रुलाया, आंखें दिखाते मायने खेजी से बोलते वो उसे डरा गया था कि महरोज के चेहरे से मुस्कुराहट सिमटी थी कि जल्दी से वो वॉशरूम की तरफ भागी थी। शामिर शाह से घूरते बिना आंसुओं के रोते हुए अनायक की जानिब मतवज्जह हुआ, जिसकी मामा आज उसके साथ ज्यादती कर गई थी। बस बाबा की जान, बाबा की प्रिंसेस, आपके साथ हुई इस हरकत का बदला आपका बाबा ले लेगा, आप रो नहीं। अपने हाथ से उसके दोनों हाथ पकड़कर उसे गले से लगाते हुए बोला था। अनायत के हिसार में आते ही खामोश हो गई थी, जबकि शमीर शाह अब उसके दोनों हाथों पर फूंक मारे उसकी नेल पेंट के साथ साथ मेहंदी भी खुश कर रहा था। मिस्टर अरहम, मुझे ये बताए हुए खुशी हो रही है कि आपकी वाइफ की अब किसी भी वक्त याददाश्त वापस आ सकती है। डॉक्टर ने गोया उसके सर पर धमाका किया था कि अरहम लगारी संभल नहीं पाया था। इंतहाई बेयकीनी के साथ उसने डॉक्टर की बात सुनते सामने बेहिस्सो हरकत लेटी हुई अपनी बीवी को देखा था, जिसे अभी तक होश नहीं आया था। क्या मतलब डॉक्टर, ऐसा नहीं हो सकता कि उसकी याददाश्त कभी वापस ही ना आए। वो बेहिस बन गया था। वो रिशा की बंद आंखों को देखते वो सर्द सपाट अंदाज में बोलते डॉक्टर को चौंका गया था। डॉक्टर ने हैरत से अपने सामने बैठे हुए अरहम को देखा था। मैं चाहता हूँ कि इसकी याददाश्त कभी वापस ना आए, ये बस हाल में ही रहे, उसका माजी से याद ना आए। क्या ऐसा हो सकता है डॉक्टर? आंखों में हद दर्जा सर्द मेहरी लिए वो बेतासुर अंदाज में बोलते हुए डॉक्टर के रोंगटे खड़े कर गया था। डॉक्टर ने हाथ से रिपोर्ट छूटते छूटते बची थी। अरहम की आंखों में छाई सर्द मेहरी को देखते डॉक्टर को खौफ महसूस हुआ था। उनके होश में आने के बाद मैं आपको बता सकता हूँ, अभी बस यही दुआ करें कि होश में आने के बाद उनकी याददाश्त वापस ना आए। डॉक्टर ने बामुश्किल अपने खुश्क पड़ते लबों पर जबान फेरते अरहम लगारी को अगले मरहले के लिए तैयार रहने को कहा था कि डॉक्टर की बात सुनते अरहम का दिल बेबस बेसाख्ता धड़का था। फौरन से नफी में सर हिलाया था, जबकि डॉक्टर ये कहता वहां से तेजी से बाहर की जाने बढ़ा था। नहीं, नहीं वरिशा, बिल्कुल नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तुम तो मेरी अच्छी बीवी हो ना, तो अपने शोहर को कभी छोड़कर नहीं जाना। वो जी नहीं पाएगा अपनी बीवी के बिना। उसकी उसके सर और सर पर हाथ रखे उसने अपने सर मुकाबिल के कंधे पर टिकाया था, तो बेसाख्ता एक शबनम का कतरा जो अरहम की आंख से निकलता वरिशा के कंधे पर गिरता बेमोल हुआ था। आई लव यू वरिशा, अरहम लगा रही, आई रियली लव यू। मेरी गलतफहमी में की हुई गलती की सजा मुझे न देना कि अरहम लगा रही जीते जी मर जाए। वो आंखें बंद करता उसके कान में कितनी सरगोशियां अंडेलता जा रहा था, और वो इस सबसे बेखबर बेहिस हरकत लेटी हुई थी।
महरोज ने अपनी आंखें खोली तो नजरें बेसाख्ता अपने सामने आंखें बंद किए लेटे शामिर शाह पर पड़ी थी, जो अनायक अपने एक बाजू के हिसार में लिए गहरी पुरसकून नींद सो रहा था। कि इन दोनों बाप बेटी को गहरी नींद सोते देख महरोज के चेहरे पर खुद ब खुद ही मुस्कुराहट बिखरी थी। अनायक का एक हाथ शामिर शाह की गाल पर टिका हुआ था, जबकि दूसरा हाथ उसके सीने पर रखे वो छोटी छोटी सांसें भरते ख्वाबों खरगोश के मजे लूट रही थी। इन दोनों को देखते महरोज को बेसाख्ता इन दोनों पर प्यार आया था। कि आगे झुकती उसने अनायक के बालों पर लब रखे थे और शामिर शाह की जानिब देखा था, जो खुद गहरी नींद सो रहा था। महरोश उसे सोता देख हिम्मत करती थोड़ा उसके करीब खिसकी थी और आहिस्ता से उसके माथे पर बिखरे हुए बालों को हटाते वहां पर अपने कपकपाते लब रखे थे। उसे अपनी मोहब्बत का लम्स देती, उसे मुस्कुराती आंखों के साथ देखती पीछे हटकर अभी वहां से निकलती, जब उसने खुद की कलाई को मुकाबिल की मजबूत गिरफ्त में महसूस किया था। महरोश का दिल धक से रह गया था। वो जाग रहा था, ये सोचते ही चेहरे पर गुलाल बिखरा था। कल तो अनाया को तंग करने के चक्करों में बेसाख्ता वो उसके गाल पर लब रख गई थी, लेकिन अब अपनी हरकत याद करती उसकी पलकें लड़ती थी। आहिस्ता से गर्दन मोड़ते उसने पीछे की जानिब देखा तो शामिर शाह चमकती आंखों के साथ उसे ही देख रहा था। मुझे नहीं पता था मेरी नींद का इस तरह से भी फायदा उठाया जाता था। उसे बाजू से खींचते वो उसे अपने सीने पर गिरा गया था। महरोश ने बेसाख्ता उसके सीने पर हाथ रखते फासला कायम किया था। शामिर की एक साइड पर अनाया उसकी गाल पर हाथ रखे सो रही थी, तो दूसरी साइड पर वो महरोश को पकड़ चुका था। महरोश का दिल बेसाख्ता धड़का था। नहीं मीर, मैं तो बस। नजरें उठाती झुकाती वो शामिर शाह की जानिब देखने की नामुमकिन सी कोशिश करते शामिर शाह को अपने बस में कर रही थी। ना करें रोशी जान, ना करें। ये बंदा पहले ही दिलो जान से आप पर फिदा है, ऊपर से आपकी ये हरकतें मुझे बेकाबू कर रही हैं। दूसरे हाथ से उसके सर को पीछे से पकड़ते उसका चेहरा अपने ऊपर झुका गया था। महरोश ने फौरन से अपनी आंखें बंद करते उसकी शर्ट को सीने से जकड़ा था। आज घर में शादी है, अब जल्दी उठ जाए। बंद आंखों के साथ ही उसने उसे रोकने की कोशिश की कि शामिर जो उस पर झुकने वाला था, महरोश की बात सुनते आईब्रो उचकाया। जल्दी उठकर मैंने क्या वहां पर खाना बनवाना है? सुलगते हुए कहा कि महरोश ने हैरत से अपनी आंखें खोलते उसे देखा। शामिर शाह फौरन से उसके लबों पर झुका था कि महरोश ने फिर से जल्दी से अपनी आंखें बंद की थी। शामिर शाह के लब मुस्कुराए थे। छोड़े मुझे। उसके छोड़ने पर वो जल्दी से उसका इसार तोड़ने की कोशिश करते हुए बोली थी कि अनाया कसमस आई थी, और अपना हाथ शामिर के गाल से हटाते वो करवट लेकर फिर से सो गई थी। शामिर शाह जो अनाया को कसमस आते देख महरोश को आंखें निकाल कर खामोश करवा गया था। उसे फिर से सोते देख वो महरोश की जाने मतवज्जो हुआ कि उसने महरोश के चेहरे के बदलते रंगों को बघोर देखा था। महरोश ने उसके चेहरे की जानिब देखा तो उसकी आंखें पहले फैली थी, फिर चेहरा जब्त करने के चेहरे में के चक्कर में सुर्ख पड़ा और फिर वो जब्त नहीं कर पाई थी कि खिलखिला कर हंसी थी। शामिर शाह ने न समझी थे उस जानिब देखा। मीर, आपका चेहरा खिलखिलाकर हंसती वो शामिर को हैरत में डाल रही थी। क्या हुआ मेरे चेहरे को? चेहरे पर न समझे कि तासुरात सजाए वो सवालिया नजरों से उसकी जानिब देखते हुए बोला था कि महरोश ने बमुश्किल ही अपनी मुस्कुराहट को जब्त किया था। इधर आए। उसके हिसार से निकलते हुए वो बोली तो शामिर शाह ने भी उसे अपने हिसार से जाने दिया था, और उसके कहने पर वो एक नज़र अनाया पर डालते अपनी जगह से उठता उसके कहने पर मिरर के सामने आया था, तो मुंह खुले का खुला रह गया था। जल्दी से मिरर के नज़दीक होते हुए उसने अपनी गाल पर हाथ रखते उसे छुआ था, जहाँ पर अनाया की मेहंदी का निशान उसकी गाल पर पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। ये क्या यार, ये कैसे उतरेगा? मिरर में देखते अपनी गाल को रगड़ता वो झंझलाते हुए बोला था, जबकि महरोज का हंस हंस कर बुरा हाल हो रहा था। शामिर ने उसे हंसते देख आंखें निकाली थी। महरोज ने फौरन से अपने होठों पर उंगली रखते मासूमियत से उसे देखा था। रोशी जान, कुछ करो, ये कैसे उतरेगा? उसके करीब आते वो बोला था। महरोज जो मुस्कुराहट रोक रही थी, उसे देखते वो फिर से खिलखिला दी थी। ज्यादा हंसी नहीं आ रही आपको रोशी जान? खैर मनाएं अपनी, आज सारे हिसाब बेबाक करने हैं मैंने, जो कल से आपने मुझे उलझाया हुआ है अपने आप में। अभी चुपचाप इसे ठीक करें, वरना अभी दिमाग ठिकाने लगा दूंगा। और यहाँ मेरे महरोज में फौरन से भीगी बिल्ली बनी थी। उसकी मायने खेज बातों पर चेहरे का रंग बदला था। आप फ्रेश हो जाएं, मैं यहाँ मेकअप का कोई प्रोडक्ट लगा देती हूँ। लड़खड़ाते लहजे में वो बोली थी कि शामिर शाह गहरी निगाह उस पर डालता वॉशरूम में जा बंद हुआ था कि पीछे उसका चेहरा याद करती वो फिर से खिलखिलाती। मुझे आपकी आवाज़ आ रही है, बस मेरे हाथों बच जाना आप आज। शामिर की बात सुनते फौरन से मुस्कुराहट सिमटी थी। वो जल्दी से ड्रेसिंग रूम की जाने भागी थी।
कल परसों से मैं देख रहा हूँ आपको कोई बात डिस्टर्ब कर रही है। क्या किसी बात से परेशान हैं आप? वॉशरूम से फ्रेश होकर वो बाहर निकला तो धनक के मुरझाए चेहरे को देखते हुए उसकी जानिब बढ़ते हुए बोला था। धनक जो आज के इवेंट के लिए अपना ड्रेस निकाल रही थी, मेहराब की बात सुनते वो चौंकी थी। ड्रेस निकालते हाथ थमे थे। तेजी से धड़कते दिल के साथ उसने फौरन से उसे देखते हल्का सा नफी में सर हिलाया था। मेहराब शाह खामोश नजरों से उसकी जानिब देखा था, जबकि धनक उससे निगाहें चुराती कपकपाते हाथों से अपना ड्रेस निकालने लगी थी। सच मुझे याद आया, आपकी एक चीज़ है मेरे पास 4-5 दिनों से, मुझे याद नहीं रही आपको बताने। उसे कहते हुए बेड की जाने बढ़ा था और बेड साइड के ड्रॉर से उसने कुछ निकाला था। और धनक जो उसकी बात सुनती ना समझी तो उसकी जानिब देखने लगी थी, लेकिन मुकाबिल के हाथ में मौजूद अपनी डायरी देखते उसके हाथ से ड्रेस छूटते ज़मीन पर गिरा था। पाँव तले से ज़मीन खिसकी थी, चेहरे का रंग फक से उड़ा था, जबकि दिल लरस कर रह गया था। क्या मतलब? अल्लाह ताला ने उसका मान नहीं रखा था? उसकी नादानी में की हुई गलती पर पर्दा नहीं डाला था? उसकी गलती इतनी बड़ी थी कि उसे ये सज़ा मिलने जा रही थी और वो अपने ही शोर की नज़रों से घिरने जा रही थी। दिल खूब से फड़फड़ाने लगा था, आंखों की पुतलियां साकित थी। यार धनक, ये वही डायरी है ना जो आप लिखती थी? मुझे कितनी क्यूरियोसिटी थी इससे पढ़ने की। उसकी नादानी में की हुई गलती पर पर्दा उठाने जा रहा था वो बिना उसके दिल की हालत जाने, बिना उसे देखे उसकी ब्लैक डायरी के ऊपर लगे रिबन को हटा रहा था। और धनक को लग रहा था वो यहाँ से कभी हिल नहीं पाएगी। वो कदम बढ़ाना चाहती थी, उसके हाथ से अपनी डायरी पकड़ना चाहती थी, लेकिन कदम ज़मीन के साथ जकड़े जा चुके थे। मेहराब ने उसे की डायरी खोली। धनक ने लट्ठे की माने सफ़ेद पड़ते चेहरे और सुस्त पड़ती धड़कनों के साथ सख्ती से अपनी आंखें बंद कर ली। वो गिर गई थी अपनी शोहर की नज़रों से। कैसे वो निगाहें मिलाएगी? इश्क करने के भी आदाब हुआ करते हैं, जागती आंखों के भी कुछ ख्वाब हुआ करते हैं। हर कोई रो कर दिखा दे ये ज़रूरी तो नहीं, खुश आंखों में भी सैराब हुआ करते हैं। उसकी बंद आंखों के साथ कानों से ये अल्फाज टकराए। धनक ने झटके से आंखें खोली थी। मेहराब वही डायरी ऊंची आवाज़ में पढ़ रहा था। वो डायरी उसी की थी, वही ब्लैक रंग की रिबन वाली डायरी। लेकिन लेकिन जो इसमें लिखा था, जो मेहराब पढ़ रहा था, वो उसने नहीं लिखा था। आंखें बेयकीनी से फैली थी। वो दस्तयाब मुझको बड़ी देर तक रहा, मैं इंतखाब उसको बड़ी देर तक रहा। पहले पहल तो इश्क आदाब ये भी थे, मैं आप वो जनाब बड़ी देर तक रहा। एक उम्र तक मैं उसका बड़ा कीमती रहा, मैं अहम था ये वहम था बड़ी देर तक रहा। धनक के कदम बेख्तियार लड़खड़ाए थे कि बामुश्किल ही उसने दीवार का सहारा लेते डबडबाई आंखों के साथ मेहराब की जानिब देखा था। अल्लाह ने इसका मान रख लिया था, उसे उसके शोर की नज़रों से गिरने नहीं दिया था। अल्लाह ने इसकी नादानी में की गई गलती को माफ़ कर दिया था। आंखों से आंसू बेख्तियार निकलते गालों पर बहे थे। वो बेआवाज़ रो दी थी। धनक, यार मुझे लगा आपने चोरी चोरी मुझे यहाँ कहीं मुझे लिखा होगा, लेकिन यहाँ तो शेरो शायरी लिखी हुई है। बहुत मायूस किया आपने। बोलते बोलते वो उनकी जानिब पलटा था और धनक की आंखों से निकलते आंसू देख वो तड़प कर रह गया था कि वो अभी कुछ बोलता जब धनक तेजी से भागती हुई उसके सीने में आ समाई थी। जोर से उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़े हुए उसके सीने में घुसना चाह रही थी। मेहराब जो स्टिल रह गया था, होश में आते उसके गिर्द सख्ती से अपना हिसार बांधा था। क्या हुआ धनक जान, आपको मेरा डायरी पढ़ना बुरा लगा? आई एम सॉरी, मुझे आपसे परमिशन लेनी चाहिए थी। आई एम रियली सॉरी, प्लीज़ आप रोए नहीं, मैं माफ़ी मांगता हूँ। वैसे रोते देख तड़पते हुए बोला था। मेहराब, हम 5 मिनट ऐसे बिना कुछ कहे तुम्हारे गले लग सकते हैं? उसकी बात का जवाब देने की बजाय वो अपनी बात कहती मेहराब को आंखें फैलाने पर मजबूर कर गई। क्यों नहीं मेरी जान, 5 मिनट क्यों? आपका मेहराब तो पूरी ज़िंदगी के लिए आपको अपने सीने से लगाने के लिए तैयार। उसे ज़ोर से अपने गले लगाते वो ज़्यादा ही फैल गया था, जबकि धनक कुछ कहे उसे के गिर्द बाजू बांधे सर सीने से टिकाए सुकून से आंखें मूंद गई थी। वो डायरी किसके पास थी, या ये किसने वहां रखी? वो कुछ नहीं सोचना चाहती थी। उसके अल्लाह ने इसका पर्दा रखा था और आगे भी रखने वाला था। दोनों को अपनी चारों जानिब सुकून ही सुकून महसूस हुआ था, जबकि मेहराब भी उसे अपने हिसार में लिए आंखें बंद कर गया था। 1 मिनट, मेरा ख्याल है इतना ही बहुत है। 1 आवर की रिकॉर्डिंग हो गई है, काफ़ी है। हम नेक्स्ट एपिसोड लेके जाए, मैं कल आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।